औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे हाई ब्लड प्रेशर के ऊपर और इसकी पूरी माहियत आपको समझाएंगे। अगर आप खुदा न खास्ता हाई ब्लड प्रेशर का शिकार हैं, नमक भी बंद कर चुके हैं और अद्वियात भी बाकायदगी से खा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आपका हाई ब्लड प्रेशर कम नहीं हो रहा, तो आपको वजह का जानना बहुत ज़रूरी है। और उस वजह को जानने के बाद जब आप इलाज करेंगे तो फिर इंशाल्लाह आप इस मर्ज से निजात हासिल कर लेंगे। सबसे पहले हमें देखना है जी कि ब्लड प्रेशर क्या है और इसकी जिस्म को ज़रूरत क्यों है। दोस्तों, हमारा जो खून है इसमें हमारे जिस्म के हर उज़्व, दिल, दिमाग और जिगर की ग़िज़ा मौजूद है। सर से लेकर पाँव तक जो सेल्स मौजूद हैं उनको ग़िज़ा की ज़रूरत है और अपने फासिद मादों को भी खारिज करने की ज़रूरत है। अब सर से लेकर पाँव तक ग़िज़ा को पहुँचाने के लिए एक प्रेशर की ज़रूरत होती है। इस प्रेशर को ब्लड प्रेशर कहा जाता है। अब जब जो खून है वो या तो शरियानों में दौड़ेगा या फिर वरीदों में दौड़ेगा। शरियानों के रास्ते जाएगा, पूरे जिस्म को ग़िज़ा देगा, और जब वरीदों के रास्ते वापस आएगा तो वो फासिद मादा लेके आएगा और इस खून को साफ करने वाले मकामात पर साफ करेगा। ठीक है, तो हमारे पास दो ऐसी नालियां हैं जिनमें खून चलता है। एक को शरियाने कहते हैं, जिनमें साफ खून होता है, जिस्म की खुराक होती है, ये दिल से जिस्म की तरफ जाता है। और दूसरी जो नालियां हैं उनको वरीदें कहा जाता है और इसमें जो खून होता है उसको वरीदी खून कहा जाता है। ये नालियां जिस्म से दिल की तरफ वापस फासिद मादों को लेकर आती हैं। ठीक है, और इनमें फासिद खून होता है, साफ होने वाला खून होता है। अच्छा, अब देख लें कि जिस्म की खुराक क्या है जो खून लेकर जाता है। हमारा जो खून है वो 3 मादों का मुरक्कब है। उसमें खिलते बलगम है जो आसाब की खुराक है, खिलते सौदा है जो उजलात की खुराक है, और खिलते सफरा है जो गुदद की, जिगर की खुराक है। अब अगर ये खिलत या खुराक की खून में ज्यादती हो जाएगी तो ये जो ज्यादती होगी ये चर्बी की सूरत में या तो शरियानों में रुक कर उसका रास्ता तंग कर देगी या फिर वरीदों में रुकावट डालेगी, और उसका नतीजा ये होगा कि हाई ब्लड प्रेशर हो जाएगा, ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। अब हम इसको समझ कर चलेंगे तो हमें नतीजा मिलेगा, शिफा मिलेगी, वरना नहीं। तो इस वीडियो में हम इसका असबाब, इसकी अलामात और मुख्तसर हल भी आपको बताएंगे, और बाकायदा हल जो है वो आप क्लिनिक पे जाकर ही किसी मुआलिज से ले सकते हैं। अच्छा, अब हम ब्लड प्रेशर को 3 इकसाम में मुनकसिम करते हैं। इसको हम टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3 भी कह सकते हैं, या फिर आसाबी सोजिश से बढ़ने वाला ब्लड प्रेशर, उजलाती सोजिश से बढ़ने वाला ब्लड प्रेशर, या गुदी सोजिश से बढ़ने वाला ब्लड प्रेशर भी कह सकते हैं। तो हम टाइप 1 से शुरू करते हैं, और ये जो ब्लड प्रेशर होगा ये खिलते बलगम की ज्यादती से बढ़ेगा। ये आप देख रहे हैं, इसको आप शरियान समझ लें या वरीद समझ लें। ठीक है, अच्छा, ये आपको नजर आ रहा है, ये बलगम के लोथड़े हैं। ठीक है, ये और इनमें ये खून है। अब चूंकि शरियानों में या फिर वरीदों में ये बलगम के लोथड़े जम जाएंगे, सुद्दे बन जाएंगे, तो शरियान या वरीद का रास्ता तंग हो जाएगा, और खून को गुजारने के लिए जो दिल होगा उसको अपना प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा। तो इसको हाई ब्लड प्रेशर कहेंगे, और इसका डायरेक्ट ताल्लुक जो है वो असर जो है वो दिल पर पड़ता है। ठीक है, अच्छा, अब हम देख लेते हैं कि खिलते बलगम की ज्यादती से जो ब्लड प्रेशर हाई होता है उसकी अलामात क्या होंगी। पहली अलामत कि ब्लड प्रेशर ज्यादा होगा, सर के दाएं हिस्से में दर्द होगा, चक्कर आएंगे, मतली होगी, पेशाब मिकदार में ज्यादा आएगा, रंगत में सफेद आएगा, और दिल डूबने की शिकायत होगी। ये इस ब्लड प्रेशर की खास अलामात होंगी। अगर इसके असबाब पर नज़र दौड़ाई जाए तो वो लोग जो चावल ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, दूध का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, बेकरी मसनूआत खाते हैं, मक्खन मलाई का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, और वर्जिश नहीं करते, उनकी ज़िंदगी, तर्ज ज़िंदगी इंतहाई सुस्त है, बस खाया, बैठ गया, लेट गया। ठीक है, अच्छा, अब इसका हल क्या है। इसका हल ये नहीं है कि हम खून को पतला करके शरियान या वरीद से गुजार दें, ये आर्जी हल होगा। जैसे ही हम दवाई छोड़ेंगे ब्लड प्रेशर फौरन से बढ़ जाएगा। तो इसका मुस्तकिल हल ये है कि हम वो खुराक बंद कर दें जो बलगम को ज़्यादा करती है,
اور اس کی جگہ وہ غذائیں استعمال کریں جو کہ بلغم کو تحلیل کرتی ہیں، یعنی عضلاتی غذائیں یا پھر غدی غذائیں۔ تو اس کا جو حل ہے وہ ایک قہوہ آپ نوٹ کر لیں کہ لونگ آپ نے 2 عدد لینے ہیں اور دار چینی آپ نے 1 گرام لینی ہے۔ 1 کپ پانی میں قہوہ بنائیں اور صبح دوپہر شام استعمال کریں اور مستقل علاج کے لیے اپنے معالج سے رجوع کیجیے۔ اب آ جاتا ہے ٹائپ 2 کا ہائی بلڈ پریشر، جو کہ خلط سودا کی زیادتی سے بڑھتا ہے۔ جب جسم میں خلط سودا کی زیادتی ہوتی ہے تو پھر شریانوں یا وریدوں کی یہ حالت ہو جاتی ہے، جیسے یہ دیکھ لیں جی، یہ شریان جو ہے یہ یہاں سے تنگ ہو گئی۔ اب یہاں سے جو خون گزرے گا تو دل اس پہ پریشر بنائے گا کہ وہ اس رکاوٹ کو دور کر کے خون کی سپلائی کو بحال کر سکے، تو یہ شریانیں یا وریدیں جو ہیں وہ سکڑ جائیں گی۔ خشکی کی زیادتی سے، خلط سودا کی زیادتی سے اس میں کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے، ٹرائیگلیسرائڈ بڑھ جاتا ہے، شریانیں تنگ ہو جاتی ہیں یا پھر وریدیں تنگ ہو جاتی ہیں، یا پھر شریانوں اور وریدوں میں جو ہے خلط سودا جو ہے وہ جم جاتا ہے، ان کا راستہ تنگ کر دیتا ہے، جس کے نتیجے میں بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے۔ اب اس کا علاج نمک بند کرنا نہیں ہے بلکہ خلط سودا کو تحلیل کرنا ہے۔ اچھا، اس میں جو علامات آتی ہیں، پہلی علامت بلڈ پریشر ہائی ہوگا، پیشاب مقدار میں کم آئے گا، رنگت میں سرخی مائل ہوگا، شدید گیس ہوگی، قبض ہوگی، کولیسٹرول بڑھا ہوا ہوگا، ٹرائیگلیسرائڈ بڑھا ہوا ہوگا، یورک ایسڈ بڑھ سکتا ہے اور نیند کم ہو جائے گی۔ اسباب کی بات کریں تو فاسٹ فوڈز کا زیادہ استعمال، کولا مشروبات، جنسی ادویات کا زیادہ استعمال، شریانوں کی تنگی جو ہے وہ اس بلڈ پریشر کو بڑھانے کے اہم ترین اسباب ہیں۔ اب اس کا حل کیا ہوگا؟ سب سے پہلا حل تو یہ ہے کہ خلط سودا کو پیدا کرنے والی غذائیں بند کر دیں، فاسٹ فوڈ بند کر دیں، سادہ خوراک، دیسی خوراک استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اس کا جو حل ہے اس بلڈ پریشر کا، اگر یہ اسباب اور یہ علامات آپ میں آتی ہیں، ان کو پہچان کر آپ یہ کریں گے۔ آپ نے پہلے نمبر پر تیز پات لینا ہے، دوسرے نمبر پر سنا مکی لینی ہے اور تیسرے نمبر پر پودینہ خشک لینا ہے۔ تینوں چیزیں آپ نے ہم وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لینی ہے اور 1 گرام صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ اگر اس مقدار خوراک سے بھی قبض دور نہیں ہوتی تو دوا کو 1.5 گرام کر دیں، 2 گرام کر دیں، 3 گرام تک آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ یا پھر اگر 1 گرام میں ہی پخانہ پتلا آتا ہے یا موشن لگ جاتے ہیں تو آپ دوا کو آدھا کر لیں، یعنی آدھی گرام، 500 ملی گرام صبح دوپہر شام استعمال کر سکتے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں ٹائپ 3 پر جو بلڈ پریشر بڑھتا ہے وہ خلط صفرا کی زیادتی سے بڑھتا ہے۔ اچھا، جب جسم میں خلط صفرا کی زیادتی ہوتی ہے تو یہ صورتحال بنتی ہے کہ یہ شریانیں ہیں یا پھر وریدیں ہیں اور ان میں یہ آپ کو گول دائرے نظر آ رہے ہیں، ان کو گلینڈ سمجھ لیں، ٹھیک ہے، یا ان کو والوز بھی کہتے ہیں۔ ان والوز کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ شریانیں ہوں یا وریدیں ہوں تو یہ خون کی جو بہاؤ ہے وہ یک طرفہ رکھتے ہیں، ون وے رکھتے ہیں، یعنی شریانوں میں خون آگے کی طرف جائے گا، واپسی نہیں ہوگی۔ یا پھر وریدیں ہیں، ٹھیک ہے، تو خون واپسی کی طرف جائے گا، ٹھیک ہے، یعنی دل کی طرف جائے گا، واپس نہیں جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو گلینڈز لگے ہوئے ہیں شریانوں میں یا پھر وریدوں میں، یہ گول دائرے آپ کو نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ والوز ہیں، ان کو والوز بھی کہتے ہیں، گلینڈز بھی کہتے ہیں، اور ان کا کام خون کے یک طرفہ بہاؤ کو برقرار رکھنا ہوتا ہے۔ اب جب ان میں ورم اور سوزش آ جاتی ہے تو ان کا راستہ تنگ ہو جاتا ہے، شریانیں تنگ ہو جاتی ہیں یا پھر وریدیں تنگ ہو جاتی ہیں، سکیڑ آ جاتا ہے، تو راستہ جس راستے پہ خون چلتا ہے وہ تنگ ہو جاتا ہے، تو دل اپنا پریشر بڑھا دیتا ہے۔ تو اس وجہ سے جو بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے اس کو جگر کی ورم اور سوزش کی وجہ سے یا پھر خلط صفرا کی زیادتی کی وجہ سے بڑھنے والا ہائی بلڈ پریشر کہتے ہیں۔ علامات کی بات کی جائے تو اس صورت میں پیشاب زرد رنگ کا آتا ہے، جلن کے ساتھ آتا ہے، قطرہ قطرہ آتا ہے، بلڈ پریشر بڑھا ہوا ہوتا ہے، ڈپریشن، انزائٹی ہوتی ہے، مائیگرین ہوتا ہے، یعنی بائیں جانب آدھے سر میں درد ہوتا ہے، نیند کی کمی ہوتی ہے۔ اسباب کی بات کی جائے تو اس ہائی بلڈ پریشر کا شکار وہ لوگ ہوتے ہیں جو مرغن غذائیں زیادہ استعمال کرتے ہیں، ان میں جگر اور گردوں کی ورم اور سوزش ہوتی ہے، یا نمک کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، یا جنسی قوت بخش ادویات یا ملٹی وٹامن کا زیادہ اور بے دریغ استعمال کرتے ہیں، وہ لوگ اس قسم کی ہائی بلڈ پریشر کا شکار ہوتے ہیں۔ اب اس کا حل کیا ہے؟
हल से पहले आपने हर किस्म की वो ग़िज़ाएँ बंद कर देनी हैं जो कि जिस्म में खिलत सफ़रा को बढ़ाती हैं। मिसाल के तौर पर मुरग़न ग़िज़ाएँ, अखरोट, पिस्ता और बादाम, ठीक है, बकरे का गोश्त, करेला, मेथी, पालक, साग, ये ग़िज़ाएँ आपने बंद कर देनी हैं और उसकी जगह आपने आसाबी ग़िज़ाएँ कद्दू, सब्ज़ तूरी, टिंडा वग़ैरह इस्तेमाल करनी है। अच्छा, अब हल क्या है? तो ये एक नुस्ख़ा नोट कर लें। पहले नंबर पर आपने लेनी है इसरोल, छोटी चंदन भी इसको कहते हैं। दूसरे नंबर पर आपने छोटी इलायची लेनी है और तीसरे नंबर पर काली मिर्च लेनी है। तीनों चीज़ें बराबर वज़न लेकर इंतहाई बारीक पाउडर कर लें और 1 रत्ती से 2 रत्ती तक यानी 125 मिलीग्राम से, ठीक है, 250 मिलीग्राम तक आपने इसको इस्तेमाल करना है। तो इंशाअल्लाह बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर फ़ौरी तौर पर ठीक हो जाता है। मुस्तकिल इलाज के लिए आपको मुआलिज के पास जाना होगा। तो ये जो ब्लड प्रेशर इस असूल के मुताबिक कम होगा, वो आपका असूली इलाज होगा और अद्वियात छोड़ने के बाद ये बढ़ेगा नहीं इंशाअल्लाह।